बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आज 22 दिसंबर बरोज़ जुमरात हम बात करेंगे दो अहम इशूज़ के हवाले से। इस्लामाबाद हाई कोर्ट में मुस्लिम लीग नून की दरख्वास्त पर आज समाअत हुई है और मुस्लिम लीग नून आज ही जो नोटिफिकेशन सस्पेंड करवाना चाहती थी इलेक्शन का, वो अदालत ने इस्तदा मुस्तरद कर दिया और मामला अब आगे चला गया, नोटिस हो गया है और नोटिस के बाद तमाम फ्रीकैन को सुनने के बाद फैसला किया जाएगा। ये बहुत कम हमने देखा है कि चीफ जस्टिस आमिर फारूक साहब की अदालत में इस तरह का कोई मामला हो और फिर समाअत, चूँकि मुस्लिम लीग नून की दरख्वास्त है तो समाअत लंबी तारीख नहीं दी गई और उसकी तफसील मैं आपके साथ शेयर करूँगा। और साथ में आपको बताऊँगा कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की एक दरख्वास्त थी जिसमें नून लीग और नून लीग के साथ पीपल्स पार्टी के जो केस है उनका फॉरेन फंडिंग का, और उसमें स्क्रूटनी कमेटी जो मामले को डिले कर रही थी उस पर भी अदालत की जानिब से अहम ऑर्डर जारी कर दिया गया इलेक्शन कमीशन को। उसकी तफसील भी मैं आपके साथ शेयर करूँगा। पहले तो मैं आपको बताता चलूँ कि इस्लामाबाद में बलदियाती कानून में और बलदियाती इंतखाबात का में जो तरमीम का मामला है उसके हवाले से कौमी असम्बली का हंगामी इजलास जो आज बुलाया गया था, जो सदर पाकिस्तान ने पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के जो MNAs थे उनके लिए बुलाया था, लेकिन साथ अब उसमें एक एजेंडा स्पीकर की जानिब से शामिल किया गया है और वो एजेंडा ये है कि बलदियाती इंतखाबात के कानून की में तरमीम का जो बिल है वो आज कौमी असम्बली से मंजूर करवा लिया जाएगा। उसका फ़ायदा इनको क्या होगा कि जब ये कानून मंजूर करवा लेंगे तो फिर वो जो नोटिफिकेशन था वो कानून बन जाएगा और कानून फिर अप्लीकेबल होगा। अब देखना यह है इलेक्शन कमीशन को। इलेक्शन कमीशन कहता है पंजाब हुकूमत की जानिब से एक बलदियाती कानून बनाया गया तो कहा जाता है कि हम पुराने कानून पर करवा लेंगे, हम अपना आईनी इख्तियार इस्तेमाल करेंगे। अब वफाकी हुकूमत की जानिब से जो नया कानून मंजूर करवाने जा रही है वफाकी हुकूमत, इसके ऊपर क्या जवाब आएगा इस हुकूमत का और इलेक्शन कमीशन का, वो बड़ा दिलचस्प होगा। इस बिल का मकसद यूनियन काउंसिल की तादाद में इजाफा और मेयर के ओहदे के लिए बराह रास्त इंतखाब करना होगा और जो इजलास है उस इजलास को तलब किया गया है। सियासी जमातें पाकिस्तान तहरीक इंसाफ तो 31 दिसंबर की इलेक्शन की तैयारी में मसरूफ़ है, लेकिन मुस्लिम लीग नून का एक ही काम है, वो भले पंजाब में, भले खैबर पख्तूनख्वा में, भले PDM के लोग अगर कराची में हों और भले जो इस्लामाबाद में PDM के लोग हों, वो सिर्फ इलेक्शन को मुलतवी करवाने पर लगे हुए हैं। उनका और कोई काम नहीं है, उनकी और कोई कंट्रीब्यूशन नहीं है, उनका कोई और मकसद नहीं है सिवाय इस मकसद के कि वो सिर्फ इसको लिंगर ऑन करना चाहते हैं, डिले करना चाहते हैं और वो इलेक्शन से भागना चाहते हैं। इलेक्शन से वो डरे हुए हैं, इस वजह से उन्होंने आज ये सारा किया है। मुस्लिम लीग नून के उम्मीदवार और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के एक सेनेटर रुकन ने जो इस्लामाबाद हाई कोर्ट में पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून ने ये दरखास्तें दायर की हैं और आज उन दरखास्तों पर जो समाअत है वही है और उसमें ये कहा गया है कि अब पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की जानिब से भी इस्लामाबाद हाई कोर्ट में आज एक दरखास्त दायर की गई है। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के सीनियर रुकन की जानिब से दायर दरखास्त में मज़कूरा कानून में तब्दीलियाँ करने पर शहबाज शरीफ और उनकी काबीना के खिलाफ तौहीन अदालत की कार्रवाई शुरू करने का मुतालबा किया गया है। दरखास्त में ये मुतालबा किया गया, ये जो बलदियाती कानून और इलेक्शन से 10-12 दिन पहले इनकी जानिब से ये जो वारदात डाली गई है 31 दिसंबर का इलेक्शन मुलतवी करवाने के लिए, उसके लिए पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने ये दरखास्त दायर की है और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का ये कहना है कि शहबाज शरीफ और उसकी काबीना ने ये जो नोटिफिकेशन जारी किया है ये तौहीन अदालतों के अहकामात ने बलदियाती इलेक्शन करवाए और ये उसमें सामने आ गए हैं और उसमें रुकावट डालना चाहते हैं। दरखास्त में कहा गया कि मज़कूरा तब्दीलियाँ इंतखाबात में सिर्फ ताख़ीर का सबब बनने के लिए की गई हैं और इस वजह से शहबाज शरीफ और इनके खिलाफ कार्रवाई की जाए। अब यह दरखास्त पाकिस्तान तहरीक इंसाफ दायर कर चुकी है, जबकि मुस्लिम लीग नून की जानिब से जो दरखास्त दायर की गई है, पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून की जानिब से ये कहा गया कि जी हमें हर हाल में जो 31 दिसंबर का नोटिफिकेशन है उसको कलअदम करार दिया जाए इलेक्शन का। साथ जो कैबिनेट का जो नोटिफिकेशन है उसको गैर कानूनी करार दिया इलेक्शन कमीशन ने अपने फैसले में, उस फैसले को गैर कानूनी और गैर आईनी करार दिया जाए। इलेक्शन कमीशन के पास अख्तियारात नहीं है, इलेक्शन कमीशन कोई अदालत नहीं है कि वो काबीना के फैसले को इस तरीके से सबोताज करे। और साथ ये भी कहा गया है कि इलेक्शन कमीशन के इस फैसले को भी और 31 दिसंबर को जो नोटिफिकेशन जारी हुआ है इलेक्शन करवाने का उसको भी कलअदम करार दिया जाए। इस पर दरखास्त पर समाअत हुई और जो मुस्लिम लीग नून के चेयरमैन के उम्मीदवार हैं शहजाद औरंगजेब, उनके वकील आदिल काजी साहब सीनियर एडवोकेट हैं, वो पेश हुए और चीफ जस्टिस आमिर फारूक साहब की अदालत में समाअत हुई। इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने 31 दिसंबर को बलदियाती इलेक्शन रुकवाने की दरखास्तों पर इलेक्शन कमीशन समेत तमाम फ्रीकैन को नोटिस जारी किया है
اور عدالت نے بلدیاتی انتخابات سے متعلق درخواستوں کو یکجا کر کے سماعت کا حکم دیا ہے۔ اور اس میں مزے کی بات یہ ہے کہ پاکستان تحریک انصاف کی درخواست کو بھی یکجا کر دیا ہے۔ جو پاکستان تحریک انصاف کی یہ درخواست ہے کہ یہ قانون سازی جو آج کرنے جا رہے ہیں یا انہوں نے جو کابینہ کی جانب سے نوٹیفیکیشن جاری کیا ہے وہ صرف اور صرف تاخیر کا باعث بننے کے لیے، صرف اور صرف ان کی جانب سے یہ سارا جو معاملہ ہے وہ کیا جا رہا ہے انتخابات سے بھاگنے کے لیے، اس کو بھی اور باقی جو انتخابی بلدیاتی انتخابات کے حوالے سے متفرق درخواستیں تھیں، عدالت نے تمام درخواستوں کو اکٹھا کر دیا اور عدالت نے کہا کہ پہلے ہم اس پر تمام فریقین کو، پی ٹی آئی کو بھی سنیں گے، تمام سیاسی جماعتوں کو سنیں گے، الیکشن کمیشن کو سنیں گے، اور پھر اس کے بعد ہم دیکھیں گے کہ کیا فیصلہ کرنا ہے۔ اس الیکشن کمیشن نے کہا کہ وہ وفاقی حکومت کی بات نہیں مانتے۔ یہ کہا ہے مسلم لیگ نون نے اسلام آباد ہائی کورٹ سے کہ الیکشن کمیشن کہہ رہا ہے کہ وہ وفاقی حکومت کی بات نہیں مانے گا۔ چیف جسٹس عامر فاروق نے استفسار کرتے ہوئے کہا کہ آج کے دن 125 یونین کونسلز موجود ہیں، 101 پر الیکشن کیسے کرائیں گے؟ میں نے آپ کو بتایا تھا کہ یہ پورا ایک طریقے سے سارا معاملہ کیا جا رہا ہے اور ساری چیزیں مینج کر کے ہی یہ معاملہ آگے بڑھایا گیا ہے۔ آنریبل چیف جسٹس عامر فاروق صاحب نے یہ سوال کیا کہ جب یونین کونسل آج کی تاریخ میں وفاقی حکومت نے 125 کر دی ہیں تو 101 یونین کونسلز میں کیسے الیکشن کرائیں گے؟ 101 پر الیکشن انتخابی شیڈول کے بعد یونین کونسل کی جو تعداد میں اضافہ کیا گیا ہے، کیا وہ درست ہے یا غلط ہے؟ درخواست گزار کے وکیل نے کہا کہ لوکل گورنمنٹ ایکٹ میں ترمیم کا بل بھی اسمبلی میں موجود ہے اور وہ بھی اسمبلی سے منظور ہو جائے گا۔ تو عدالت نے کہا وہ تو بات کی بات ہے، لیکن اصل میں تو ہم نے یہ دیکھنا ہے کہ یہ جو سارا معاملہ ہے یہ کیسے سامنے آئے گا، اور اس میں اہم جو ڈیولپمنٹ ہے وہ صرف یہ ہے کہ بلدیاتی قانون کیا جب شیڈول جاری ہو جائے تو شیڈول جاری ہونے کے بعد کیا کچھ ایسا ہو سکتا ہے، کیا شیڈول جاری ہونے کے بعد جو آنریبل عدالت ہے وہ یونین کونسل میں جو اضافہ ہے اس پر کو اپنی ڈائریکشن دے سکتی ہے یا نہیں دے سکتی؟ یہ ایک کویسچن آف لا ہے۔ کویسچن آف لا یہ ہے کہ 101 یونین کونسلز تھیں، بلدیاتی کا الیکشن کے لیے شیڈول جاری کر دیا گیا ہے۔ اب شیڈول جاری ہونے کے بعد اور تمام تیاریاں الیکشن کی مکمل ہونے کے بعد اگر وفاقی حکومت کی جانب سے جو یونین کونسلز میں ان کی تعداد بڑھا دی گئی ہے تو کیا یہ بدنیتی ثابت ہوگی؟ کیا اس کو کہا جائے گا کہ یہ وفاقی حکومت نے بدنیتی کرتے ہوئے یونین کونسلز کی تعداد میں اضافہ کیا ہے چونکہ وہ تاخیر چاہتے ہیں، چونکہ وہ نہیں چاہتے کہ الیکشن ہو اور وہ الیکشن میں تاخیر کے لیے یہ سارے حربے استعمال کر رہے ہیں؟ یہ کویسچن آف لا رائز ہوا ہے آج کی ہیئرنگ میں، اور چیف جسٹس عامر فاروق صاحب نے کہا کہ اس پر ہم دیکھیں گے اور اس پر باقاعدہ فریقین کو ہم سنیں گے۔ دوسرا، عدالت نے یہ بھی سوال اٹھایا کہ جب یونین کونسلز 125 ہیں آج کے دن تو پھر 101 پر الیکشن کیسے ہوگا؟ یہ بھی ایک سوال ہے جس پر الیکشن کمیشن سے جواب طلب کیا گیا ہے۔ درخواست گزار کے وکیل نے کہا کہ لوکل گورنمنٹ ایکٹ میں ترمیم کا جو بل ہے وہ آج اسمبلی میں پیش کیا جائے گا، اور وہ میں نے آپ کو بتایا ہے کہ انہوں نے اسمبلی کے آج اجلاس میں اس کو منظور کروا لینا ہے۔ بہرحال یونین کونسل کی تعداد میں اضافے سے متعلق وفاقی حکومت نے الیکشن کمیشن کی جانب سے اس کو چیلنج کیا۔ ایڈوکیٹ جنرل اسلام آباد بیرسٹر جہانگیر جدون کے ذریعے الیکشن کمیشن کے فیصلے کو چیلنج کیا گیا۔ باقاعدہ وفاقی حکومت نے اس کو چیلنج کیا ہے اور باقاعدہ ایڈوکیٹ جنرل کے ذریعے اس کو چیلنج کیا گیا الیکشن کمیشن کے فیصلے کو، اور مسلم لیگ نون نے الگ چیلنج کیا ہے، وفاقی حکومت نے الگ سے ایڈوکیٹ جنرل کے ذریعے اس کو چیلنج کیا الیکشن کمیشن کے فیصلے کو، اور پی ٹی آئی نے توہین عدالت کی درخواست کی ہے وفاقی حکومت کے خلاف کہ جی یہ تاخیر جان بوجھ کے تاخیر کر رہے ہیں، اور ان کا مقصد کیا ہے؟ ان کا مقصد معاملے کو آگے لے کے جانا ہے۔ دوسری جانب الیکشن کمیشن میں سیاسی جماعتوں کی اسکروٹنی کی رپورٹ کے حوالے سے کیس تھا۔ پاکستان تحریک انصاف نے فروخ حبیب کی جانب سے ایک درخواست دائر کی گئی تھی اسلام آباد ہائی کورٹ میں کہ اسکروٹنی کمیٹی 2018 میں سپریم کورٹ کے حکم پر جو فورن فنڈنگ کیس ہے اس پر تحقیقات شروع ہوئی تھیں۔ پاکستان تحریک انصاف کے خلاف بھی اسکروٹنی کمیٹی بنائی گئی تھی، پیپلز پارٹی اور نون لیگ کے خلاف بھی بنائی گئی تھی۔ پاکستان تحریک انصاف کے خلاف انہوں نے فیصلہ بھی دے دیا، پاکستان تحریک انصاف کے خلاف انہوں نے کارروائی بھی شروع کر دی، لیکن جو نون لیگ اور پیپلز پارٹی ہے ان کے خلاف جو کیس ہے وہ وہیں پہ کھڑا ہے۔ آرٹیکل 187 کانسٹیٹیوشن آف پاکستان کا یہ کہتا ہے کہ سپریم کورٹ کے فیصلوں پر عمل درآمد کروانا یہ ہائی کورٹس کی ذمہ داری ہے، چونکہ سپریم کورٹ نے کہا تھا کہ تمام سیاسی جماعتوں کے جو ان کی فورن فنڈنگ ہے اس کو چیک کرنا ہے، اس کی اسکروٹنی کرنی ہے۔ تو چونکہ الیکشن کمیشن ملا ہوا ہے پی ڈی ایم کے ساتھ، الیکشن کمیشن نون لیگ اور پیپلز پارٹی کی حد تک نہیں کروا رہا اور صرف پاکستان تحریک انصاف کے خلاف انہوں نے فیصلہ دیا ہے، تو ہم یہ چاہتے ہیں کہ ان کے خلاف کارروائی کی جائے اور ان کو ہر حال میں
स्क्रूटिनी कमेटी की जो रिपोर्ट है उसको मंगवाया जाए। अदालत में चीफ जस्टिस आमिर फारूक साहब के पास समाअत हुई। फरूख हबीब इसमें हैं पिटिशनर हैं, जबकि बैरिस्टर अनवर मंसूर खान साहब जो साबिक अटार्नी जनरल साहब हैं वो अदालत में पेश हुए ऑन बिहाफ ऑफ द पिटिशनर। उनकी जानिब से कहा गया कि इलेक्शन कमीशन ने सिर्फ पीटीआई की स्क्रूटनी मुकम्मल की है, दीगर सियासी जमातों के खिलाफ जो कार्रवाई है वो ज़ेर इल्तवा रखी गई है। अदालत ने सवाल किया कि आपकी यही सदा है कि दीगर सियासी जमातों की स्क्रूटनी भी जल्द हो। उन्होंने कहा हमारी यही सदा है, लेकिन इस पर पहले इस्लामाबाद हाई कोर्ट और अतर मिनल्ला साहब फैसला कर गए हैं, उसके बावजूद ये उस पर कोई कार्रवाई नहीं करते और स्क्रूटनी कमेटी का कोई पता नहीं है कि वो पीपल्स पार्टी और नून लीग के खिलाफ क्या कार्रवाई करती है, और वो सारी खामोशी है। तो इस पर अदालत ने कहा चले हम रिपोर्ट तलब कर लेते हैं। तो उन्होंने कहा हमारी इससे बढ़कर भी सदा है कि इनके खिलाफ जो कार्रवाई है वो की जाए और इसको रोजाना की बुनियाद पर स्क्रूटनी कमेटी कार्रवाई करे और इनके खिलाफ जो फाइंडिंग्स हैं या जो रिपोर्ट है वो जमा करवाई जाए। तो इस पर अदालत ने कहा चले हम इन चीज़ों को देख लेते हैं और इस पर रिपोर्ट तलब कर लेते हैं, लेकिन हम इसमें फरवरी की तारीख रख देते हैं। अनवर मंसूर खान साहब ने कहा कि जनाब अगर आपने फरवरी की तारीख रखनी है तो फिर हम आपके पास आए क्यों हैं? ये मामला तो फिर इलेक्शन कमीशन के पास पहले भी महीनों से पेंडिंग है। आपने भी अगर 2 माह की तारीख देनी है तो फिर हमें क्या, हम चाहते हैं कि भाई हमारे खिलाफ तो फैसला आ गया, इनको क्यों आपने बचाया हुआ है? तो अदालत ने कहा नहीं चले फरवरी के, हम तो फरवरी के दूसरे हफ्ते में तारीख देने लगे थे, अब हम जनवरी के आखिरी हफ्ते में तारीख रख लेते हैं और स्क्रूटनी कमेटी के हवाले से रिपोर्ट तलब कर लेते हैं कि अब तक एक फ़ायदा हुआ है कि अदालत ने स्क्रूटनी कमेटी के हवाले से अब तक की जो उनकी जानिब से इंक्वायरी है उसकी रिपोर्ट तलब कर ली है और जनवरी के आखिरी हफ्ते के लिए इलेक्शन कमीशन को कहा है कि वो स्क्रूटनी कमेटी की अब तक की जो पेशरफ्त है उससे अदालत को आगाह करे और फिर अदालत फैसला करेगी कि क्या रोज़ाना की बुनियाद पर स्क्रूटनी कमेटी अपनी कार्रवाई जारी रख सकती है या नहीं रख सकती। जो भी तफसीलात होंगी आपके साथ शेयर करते रहेंगे। अल्लाह पाक पाकिस्तान का हमें नासिर हो। बहुत शुक्रिया। अल्लाह हाफिज़। पाकिस्तान जिंदाबाद।